خطیب اہل سنت مجاہد اہل سنت حضرت علامہ مولانا خان عالم چشتی سے تمام احباب استقبال فرماؤ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدر اللہ. یہ جو حضرات پیچھے بیٹھے ہیں یہ بھی آگے تشریف لے آئیں، جزاک اللہ اللہ پاک سب کو جزائے خیر. بس انشاءاللہ انتہائی اختصار کے ساتھ ایک دو چیزیں بیان کروں گا، دعا ہو جائے گی. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین السلام على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وَلْتَنْظُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ صدق اللہ مولانا العظیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بلند آواز سے پڑھنے الصلات و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. بعد از حمد و ثنا جملہ علماء کرام، آپ تمام سامعین و حاضرین و ناظرین حضرات، آج کی یہ محفل محترم ملک محمد شفیق صاحب کے جوان سال بیٹے محمد عامر شفیق مرحوم کی پہلی برسی کے سلسلے میں ان کا سالانہ ختم پاک کے حوالے سے ان کے گھر میں انعقاد پذیر ہے. تو اللہ تعالیٰ ملک صاحب کو صبر کے ساتھ یہ صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے بیٹے کے درجات کے اندر بلندیاں عطا فرمائے. وقت انتہائی کم ہے، میں نے آپ اباب کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کی جو آئے مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو مخاطب کر کے کہتا ہے، اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو، اور ہر بندہ یہ غور کرے، یہ فکر کرے کہ اس نے کل کے لیے آگے کیا بھیجا ہے. پیار سے کہہ دیں سبحان اللہ. عزیزہ نگرامی توجہ کریں، اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والے ہو اللہ کو ڈریا کرو. اج تو تے میں اللہ کو کتنا ڈرنے ہاں، ہر بندہ بے گنوے خاص وقت تے اللہ کو ڈرنے ہاں. جس ویلے سلا بند نے تھوڑی دیر واسطے اسی اللہ کو ڈرتے ہاں، جس ویلے زلزلے آندے نے تھوڑی دیر واسطے اسی اللہ کو ڈرتے ہاں. بچیاں دے امتحان قریب آ جاواں، اس ویلے بچے اللہ دے برگاہ دے اندر سجدے کرنا شروع کر دیندے نے، اس تو بعد اسی اللہ نو بھول جاندے ہاں. نا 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 رب فرماؤندا اے ایمان والےو، خوشی ہوئے یا غمی، توانو دکھ ہوئے یا سکھ، توانو چاہیدہ اے وے کہ اپنا سر سجدے وچ رکھ کے رو کے گیا کر کے رحمت دا
अल्लाह को अल्लाह से डरना चाहिए और अल्लाह को याद रखना चाहिए। अल्लाह फरमाता है ईमान वालों अल्लाह से डरा करो, तकवा अख्तियार करो। वंतनजुर हर बंदे को चाहिए कि गौर फिक्र करे, ये सोचे कि मां का मतलब उसने अपने कल के लिए आगे क्या भेजा है। आज मैं और आप आज के नशे से नहीं निकलते। आज मेरे पास बड़ा पैसा है, आज मेरे पास बड़े आइजा है, बड़े दोस्त हैं, मेरे वीर आज के नशे से बाहर निकल और सोच कल तुम्हारे ऊपर कौन से वक्त आने वाला है। प्यार से कहते हैं सुभान अल्लाह। अजीजा निगरामी तवज्जो करें, आज तेरे कॉल मेरे कॉल पैसा भी मौजूद है, हो सकता है कल ना होवे, आज मेरे ते तेरे बाजुआ दा अंदर जोर भी मौजूद है, अल्लाह दे इबादत कर लवी है, हो सकता है कल ना होवे, आज तेरे कॉल मेरे कॉल हर नेमत मौजूद है, लेकिन मियां साहब का देने सदा ना पावे, ओए बुल बुल बोले सदा ना पावे बहारा, ओए सदा ना मापियो ए हुसन जवानी ते सदा ना सोबत यारा। अजना दे कोल सेहत मौजूद है, अन करीब उना दे बीमारी आ सकती है, बता सकती है अज जना दे कोल जवानी मौजूद है, अन करीब उना दे कोल बुढ़ापा आ जावेगा, अज जना दे कोल जिंदगी दे लम्हे मौजूद ने, अन करीब उना नो मौत आ सकती है। इस वास्ते आ फरमांदे ने सदा ना मापियो ए हुसन जवानी ते सदा ना ज्यादा अकलमंद बंदा कौन है और सबसे ज्यादा समझदार बंदा कौन है। प्यार से कह दें सुभान अल्लाह। अजीजा निगरामी तवज्जो करें, सहाबा के कह दें या रसूल अल्लाह लोका विचो सब तो ज्यादा अकलमंद बंदा केड़ा है, सब तो ज्यादा समझदार बंदा केड़ा है, आज तू ते मैं उस बंदे नु बड़ा अकलमंद कह दें जिसके कोल गड्डी मौजूद है, जिसका एक प्लाट फर्श के अंदर मौजूद है, एक पैरिया के अंदर मौजूद है, जिसके कोल रहन वास्ते कोठी मौजूद है, वो बंदा बड़ा समझदार है। लेकिन हर बंदा तवज्जो करेगा रब दे रसूल ने किना लोकां नु सब तो ज्यादा अकलमंद किया है। अल्लाह दे रसूल ने फरमाया
अकलमंद बंदा कौन है? मैं तेनों दसदवा, मेरी नजर दे अंदर सब तो ज्यादा अकलमंद बंदा होवे ओए जेड़ा सब तो ज्यादा मौत नु याद भी करदा है ते नाले मौत दी तैयारी भी करदा है। उलाइकल अकयास, यही अकलमंद है। ज़हबू बिशरफ दुनिया बकरामत लाहिरा, अल्लाह के रसूल ने फरमाया यही वो लोग हैं जो दुनिया की शराफत भी ले गए हैं और आखरत की बुजुर्गी भी ले गए हैं। दुनिया और आखरत के अंदर जो कामयाब हो गए हैं वो कौन लोग हैं? जो सबसे ज्यादा मौत को याद भी करते हैं और मौत की तैयारी भी करते हैं। घर से कहते हैं मिश्कात शरीफ की हदीस है, अल्लाह के रसूल ने सहाबा को मुखातिब करके कहा ऐ मेरे सहाबा अक्सिरु जिक्र हाज़े मिन रज़्ज़ाक, लज़्ज़तों को खत्म कर देने वाली शय को कसरत के साथ याद किया करो। वो चीज जो लज़्ज़तों को खत्म कर देती है उसे कसरत के साथ याद किया करो। सहाबा ने सवाल किया मा हाज़े मिन रज़्ज़ाक या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह ये तो बताइना लज़्ज़तों को सबसे ज्यादा खत्म कर देने वाली कौन सी चीज है? पैसे कह दे सुभान अल्लाह। अजीदा निगरामी सहाबा ने सवाल किया या रसूल अल्लाह सब तो ज्यादा लज़्ज़तों को खत्म कर देने वाली केड़ी चीज है? हर बंदा तवज्जो करेगा अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया है, रब दे रसूल ने फरमाया पर इख्तलाफ है, कपड़ों पर इख्तलाफ है, हर चीज पर
इत्तेफाक पाया जाता है, लेकिन अगर वो चीज जिस पर किसी का इत्तेफाक नहीं सबका इत्तेफाक है, सिर्फ और सिर्फ वो मौत है। बोलो क्या चीज है? मौत है। जिस मौत से तू और मैं दूर भागते हैं, डरते हैं। यहूदियों से पूछो, वो भी कहता है मैंने आखिर मरना है। नसरानियों से पूछो, वो भी कहता है मैंने आखिर मरना है। जितने भी कायनात के अंदर मजहब है, सबसे पूछो, कहते हमने आखिर मरना है। सब मस्तक वाले कहते हमने आखिर मरना है। लेकिन मेरा सवाल ने सवाल किया, या रसूल अल्लाह ऐसा बंदा बता दे जिसको शहादत ना मिले लेकिन वो क़यामत के दिन शहीदों के साथ उठाया जाए, शहीदों के साथ खड़ा हो जाए। क्या कोई ऐसा भी कायनात के अंदर बंदा है? अल्लाह के रसूल ने फरमाया, आयशा तो सदीका, हाँ ऐसे बंदे कायनात के अंदर मौजूद है। उसे उतनिया ही बुलंदी अता कर देता है। कोई झुके तो सही ना, अल्लाह की बरकत में आए तो सही। अल्लाह फरमाता है, तू मेरी बरकत में एक फुट चल कर आ, मेरी रहमत दस दस चल कर आगे तेरा इस्तेमाल कर देता है। कोई आए तो सही। शाह नसीर ने कहा था कि दरवाजा रहमत खटखटाए तो सही। अल्लाह की रहमत वाला दरवाजे ते दस्तक दे देवे, दरवाजा रहमत खटखटाए तो सही। दिल में जो मकासिद हैं
बताए तो सही, मुंह मांगी मुरादों से भरूं गज होती, लेकिन मेरे दर पर कोई आए तो सही, कोई आवे तो सही, मंगे तो सही, पर मैं आ जाए मेरी बरकत के अंदर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाहा वलतनज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द। ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो, तक़वा इख्तियार करो, और हर बंदे को चाहिए कि वो नजर करे और फिक्र करे कि उसने अपने कल के लिए आगे क्या भेजा है। क़यामत को कल के दिन से ताबीर किया, कल के लिए जिस तरह आज है ना, बिल्कुल कल आने वाला है। अगर जोर हो रही है अनकरीब असर भी हो जाएगी। प्यार से कहना सुभानअल्लाह, एक दिन की जोर होती है, दिन की असर होती है, दिन की शाम होती है। याद रखिए, एक जिंदगी की जोहर असर और शाम भी होती है। जिंदगी का वक्त भी होता है, जब उस वक्त में बंदा पहुंच जाए फिर समझ ले मेरी मौत का वक्त करीब आने वाला है। प्यार से कह दे सुभान अल्लाह। इसी वास्ते मियां साहब का दिन है, दुश्मन मरे वो ते खुशी ना करिए, ते कदे सजना I'm not the one who's running out of time।
گئے ان کے لیے دعاؤں کا سلسلہ جاری رہے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میت قبر میں ڈوبنے والے بندی کی طرح ہوتی ہے، مر میت فی القبر الا کالغریق المتغفس ینتظر دعوتان، جو صرف اور صرف تمہاری دعا کا انتظار کرتی رہتی ہے۔ جب بندہ دنیا کے اندر جانے والے کے لیے دعائیں مغفرت کرے، اللہ قبر کے اندر اس کا درجہ بلند کر دیتا ہے۔ صحیح حدیث پاک ہے، ایک بندے کا اچانک درجہ بلند ہو جائے گا، جو جنت میں درجہ ہوگا وہ فرشتوں سے سوال کرے گا، جو میں نے نیک اعمال کیے اس کے عوض مجھے جنت مل گئی، آج کیا ہوا ہے کہ میرا درجہ بلند ہو گیا ہے؟ فرشتے کہیں گے تمہارے پیچھے رہ جانے والے عزیز نے، قریبی نے آج تیرے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہیں، دعا تو وہ دنیا میں مانگ رہا ہے لیکن درجہ تیرا جنت میں بلند ہو گیا ہے۔ اس لیے جانے والوں کے لیے دعائیں کراتے رہا کریں، خود پڑھ کر ان کی روح کو ایصال کرتے رہا کریں۔ اللہ کی برکات میں التجا ہے کہ اللہ تعالیٰ محمد عامر شفیع کی جملہ مناظر کو آسان فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔